महफिल हो रही अगर बेदार हैं तो इस्लाम का जवाब बुलंद आवाज से दे अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। तो मैं चंद मिनटों में कुछ जुमले आप बाप के सामने पेश करूंगा। जब भी जुमला अच्छा लगेगा मोहब्बत से बुलंद आवाज से आपको कहना पड़ेगा सुभान अल्लाह। अगर बेदार है तो सुस्ती उतार के हाथों को लड़ा के कह दें सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह तुसी बारहा कहोगे सुभान अल्लाह, अल्लाह थोड़े नाम दे अंदर जन्नत दे अंदर दरख्त ला देंगे, जिथे जिथे ओदी छां होएगी वो जगह यकीनन तेरे नाम होएगी। अब आपकी मर्जी जितने दरख्त मर्जी लगवा ले। कि सोना मुखड़ा ते जुल्फा ने कालियां, सोना मुखड़ा ते जुल्फा ने कालियां, रब भेजदा दुरूद दियां डालियां। दोबारा फिर पढ़ागा, बड़ा भी कहेगा सुभान अल्लाह, छोटा भी कहेगा, जवान भी कहेंगे सुभान अल्लाह। अल्लाह सोनिया अल्लाह करे सारे मक्के ते मदीने टुर जाओ ते ओथे जाके मर जाओ। अल्लाह मैनू ते पसूरी साहब नू वापस लेके आओ, क्योंकि असी अजे दीन दा काम करना है। कहना पड़ेगा सोना मुखड़ा ते जुल्फा ने कालियां, रब भेजदा दुरूद दियां डालियां, रब भेजदा दुरूद दियां डालियां। प्यार मेरे आका दा सीने च होवे, प्यार मेरे आका दा सीने च होवे, जुगी करेण नहीं मदीने च होवे, जुगी करेण नहीं मदीने च होवे। ओ बंदा रज रज के तके सोनी जालियां, बंदा रज रज के तके सोनी जालियां, रब भेजदा दुरूद दियां डालियां। चौधरी साहब बड़ा की तवज्जो तलब जुमला क्यों ना कहता जामा। कहना पड़ेगा कि बेलिया हुजूर दियां महफिलां सजाया कर, दोस्ता हुजूर दियां महफिलां सजाया कर, दिन रात सोने ते दुरूद तू पुचाया कर, दिन रात सोने ते दुरूद तू पुचाया कर। ओ घर रहन गिया सदा खुशहालियां, घर रहन गिया सदा खुशहालियां, रब भेजदा दुरूद दियां डालियां। एक दुआ करदा जावां अल्लाह सोनिया जेड़ा मेरे जुमले तो बाद अपनी जुबान दे विचों कह लवे सुभान अल्लाह। अल्लाह सोनिया ओनू ऐसे साल अपने मक्के ते मदीने दियां हाजियां नसीब फरमा। ते जेड़ा सुस्ती दा मारिया ना कवे अरशा वाले ओनू 60 साल बाद बुला ले मर्दियां तेरियां के पाक कोल आन दिया अखरां नू वेख ला, सूरतां नू वेखो या के सतरां नू वेख ला। ओ जिवें सोने दियां जुल्फां ने कालियां, जिवें मदनी दियां जुल्फां ने कालियां, रब भेजदा दुरूद दियां डालियां, रब भेजदा दुरूद दियां डालियां। वो जुमला पेश करने वाला जो पसूरी साहब को बड़ा पसंद है, यकीनन आप सुभान अल्लाह कहना गए। इस जुमले के बाद शेख जरूर कहेंगे सुभान अल्लाह। क्यों ना कहता जामा। कहना पड़ेगा कि दोस्त को वेख लो, शेख साहब उन कह दिया जो मैं कह बैठा कि दोस्त तो वेख लो मेराज वाली रात, दोस्त तो वेख लो मेराज वाली रात, रब नाल सोने दी अज मुलाकात, रब नाल सोने दी अज मुलाकात। अल्लाह मनिया ते सोने मन वालियां, अल्लाह मनिया ते सोने मन वालियां, रब भेजदा दुरूद दियां डालियां, रब भेजदा दुरूद दियां डालियां। सोने मेरे आका जिया जग च कोई होर नहीं, सोने मेरे आका जिया जग च कोई होर नहीं। सारे रसूलां विचों सोने दा कोई जोड़ नहीं, सारे रसूलां विचों सोने दा कोई जोड़ नहीं। शान सोने दियां सब तो निराली
रब तू निरालियां, रब भेजदा दुरूद दियां डालियां, रब भेजदा दुरूद दियां डालियां। एक मरतबा मोहब्बत से एडवांस कह दे सुभान अल्लाह। रब एक बारी होर कहो, एक ते आ गया माशाल्लाह, बड़ा बड़ा नोट आया जी। तुसी एवें करो ना, कोई 2000 मेरी जेब में 24 तुसी लै लो। रब भेजदा अल्लाह दे बंदे खाद लानी की होया रब भेजदा दुरूद दियां डालियां। और बड़ा ही तवज्जो तलब जुमला कहना पड़ेगा, घड़ी घड़ी की घड़ी वाल वेखदाए पर जान दे जिक्र सरकार दाए। साइया ला लेनी बद्धी नहीं रहनी, कोई वक्त पिया चातियां मार दाए। तवज्जो तलब जुमला हर जुबान से निकलेगा सुभान अल्लाह। के यूसुफ नु वेख कईयां उंगलां ने कटियां, यूसुफ नु वेख कईयां उंगलां ने कटियां। आका दे दीवानियां ने जानवर सुटियां, यूसुफ नु वेख कईयां उंगलां ने कटियां। आका दे दीवानियां ने जानवर सुटियां, जान सारा ने शहादतां ने पा लियां, जान सारा ने शहादतां ने पा लियां। रब भेजदा दुरूद दियां डालियां। सोना मुखड़ा ते जुल्फां ने कालियां, प्यारा मुखड़ा ते जुल्फां ने कालियां। रब भेजदा दुरूद दियां डालियां, रब भेजदा दुरूद दियां डालियां, रब भेजदा दुरूद। तो ये हुक्म की तामील करते हुए मेरे दिन में और था, लेकिन शायद साहब फरमा रहे कि मसल के हदीस के बारे में चंद जुमले, और ये इंशाल्लाह यकीनन आखिरी जुमले होंगे। तवज्जो से समात फरमाइएगा कि पासे दा सोना कह दो, मेरा मसलक पासे दा सोना ए ते मैं अजमाया है। कुरान सुन्नत लाल सीने जिवें मैं अपनाया है। मेरा मसलक पासे दा सोना, मेरा मसलक पासे दा। कोई नहीं, ठीक है चलो चलो तू ही लगो, तुसी पढ़ो भाट साहब ठीक। नारा तकबीर, पैदाइशी गूंगा जवाब नहीं देगा। नारा तकबीर इन्नी बुलंद आवाज दे नाल बोलो, इन्हां दी आवाज दब जाए। नारा तकबीर, हत्थां नूं लहरा के सुस्ती उतार के नारा तकबीर। अज़मत मुस्तफा, शान मुस्तफा, बुलंदी मुस्तफा के मेरा मसलक पासे दा सोना ए ते मैं अजमाया है। कुरान सुन्नत लाल सीने जिवें मैं ले गया जे मैनू दे भाई। मेरा मसलक पासे दा सोना, और मेरे मसलक ते कोई भी उंगली नहीं उठा सकदा। मेरे मसलक ते कोई भी उंगली नहीं उठा सकदा। जेड़ा भी असी अमल करांगे साडा बच्चा भी दिखला सकदा। हाँ हाँ, जेड़ा भी असी अमल करांगे साडा बच्चा भी दिखला सकदा। हर कोई इधर आ रहा जिवें मनशा का दरिया आए। कुरान सुन्नत लाल सीने जिवें मैं अपनाया है। मेरा मसलक पासे दा सोना, बड़ा ही तवज्जो तलब जुमला। मैं बुजुर्गां नूं गुजारिश करांगा, इन्हां दी जेब दे अंदर हाथ पा के 100 दा नोट खिच के मैनू दे। क्यों ना कहता जावां, कहना पड़ेगा। तवज्जो कह दे सुभान अल्लाह। कफल यद असी करने का आका मेरे भी कर दे रे, मना कर दे जे
کیوں کر دے رہے کہ پیر جیلانی بھی اے کم کیتا وچ غنیاں دے آیا قرآن و سنت لال سینے جیویں میں اپنایا اور بڑا کی توجہ طلب جملہ کیوں نہ کہندا جاما کہنا پڑے گا مظلوم سورت فاتحہ دین کی ظلم پہ کر دینے مظلوم سورت فاتحہ دین کی ظلم پہ کر دینے فرض نمازاں دور دی گل جنازے وچ بھی نہیں پڑھ دینے کہ نماز نہیں ہوندی فاتحہ باجو میرے آقا نے فرمایا نماز نہیں ہوندی فاتحہ باجو میرے آقا نے فرمایا قرآن و سنت لال سینے جیویں میں اپنایا اللہ دے ولیاں نو من دے گا کوئی ایڈی بری گل نہیں وہ تو انج پڑھن دیا نہیں نہ تو جی قبرستان بیٹھے رہے نعرہ تکبیر اور ماشاءاللہ میرے دو جملے رہ گئے نے نظیر آئے ماشاءاللہ انہاں بھائی اور نے بھی ماشاءاللہ پلوان نے بھی حق ادا کیتا لیکن اجے بھی نہیں جاگے جڑے اللہ نو مندے جے سجا ہاتھ اونچا کھڑا کرو ذرا جڑے نبی نو نال محبت کرتے جے دونوں ہاتھ کھڑے کرو ذرا نبی نال محبت کرنے والے کھڑے ہو ذرا آپ سبھی اب نعرہ تکبیر بلند کریں ذرا بلند آواز سے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر ماشاءاللہ بہت ذرا ہوں میں جملہ پڑھا گا سبحان اللہ نہ کہ پھر کھڑا کر لیں گے کہہ دیں سبحان اللہ اللہ دے ولیاں نو من دے گا اللہ دے ولیاں نو من دے گا پر مراداں منگن تو سنگنے گا ترسی بنگی مجاور جو ہومن راہ اونا دے نہ لنگنے گا اے ہو جے ولیاں نو وسی نہیں من دے جن شرم ہو گیا چالایا قرآن و سنت لال سینے جی میں اپنایا میرا مسلک پاسے دا سنا علی بھائی اور بھی توجہ طلب جملہ کہنا پڑے گا گستاخ سانو میں بنا میں تو کی ظلم کمانا ہے سونے مدنی امام نو چھڑ کے اور امام بنانا ہے تقلید دا پھندا گل وچ پا کے قدر نبی دا گھٹایا ہے قرآن اور میرے کلام کا آخری جملہ توجہ توجہ کہنا پڑے گا الزام بڑے بھائی والا لا کے نفرت کیوں ساتھ کرنا ہے کر کچھ خوف خدا دا چلیا آخر ایک دن مرنا ہے الزام بڑے بھائی والا لا کے نفرت کیوں ساتھ کرنا ہے کر کچھ خوف خدا دا چلیا آخر ایک دن مرنا ہے او پتا تینو لگنا اس دے جدو رب نے لمیا پایا ہے قرآن سنت لال سینے جی میں اپنایا ہے میرا مسلک پاسے دا سنا السلام علیکم ورحمۃ اللہ میں اونچی جگہ تے بیٹھا ہوں تو 3-4 جملے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے اپنے ہاتھ کی سبھی انگلیاں مجھے اچھی لگتی ہیں ہر وقت رانسنا تمہیں برباد نہ کر دے تنہائی کے لمحوں میں کبھی رو بھی لیا کر اپنے ہاتھ کی سبھی انگلیاں مجھے اچھی لگتی ہیں نہ جانے کون سی انگلی کو پکڑ کر میری ماں نے مجھے چلنا سکھایا ہوگا سخت راہوں پہ سفر آسان لگتا ہے یہ میری ماں کی یقیناً شیر پنجاب صاحب کے بارے میں یہ جملے آپ کے علاقے سے اٹھنے والے پورے پاکستان میں چھا جانے والے اپنے ہاتھ کی سبھی انگلیاں مجھے اچھی لگتی ہیں نہ جانے کون سی انگلی کو پکڑ کر میری ماں نے مجھے چلنا سکھایا ہوگا سخت راہوں پہ سفر آسان لگتا ہے یہ میری ماں کی دعاؤں کا اثر لگتا ہے اس روز میری ماں سوئی نہیں تابش
میں نے ایک بار کہا ماں مجھے ڈر لگتا ہے اور پنجابی دے اندر انج کہندا جاواں کہ ایڈی گوڑی چھاں نہیں لبتی دوجی واری ماں نہیں لبتی رب نے ماں کو یہ عظمت کمال دی ماں کی زبان پہ آئی ہر مصیبت بھی ٹال دی رب نے ماں کے پیار کی کچھ اس طرح مثال دی ارے جنت اٹھا کے ماں کے قدموں میں ڈال دی جنت اٹھا کے ماں کے قدموں میں ڈال دی کہ ایڈیاں گھوڑیاں جگتے چھاواں لبدیاں نہیں ٹور جمن کوا تے ماما لبدیاں نہیں ٹور جمن کوا تے ماما لبدیاں نہیں منتا منہ چوں نکلے ماما ٹوک دیاں منڈی ماڑی تھا تو ماما روک دیاں مفت جیڈیاں نیک سلاما لب دیاں نہیں اے ٹور جمن کوا تے ماما لب دیاں نہیں ٹور جمن اکوا تے ماما لب دیاں نہیں اور ماں دے وانگوں کلے درد بنڈونا ماں دے وانگوں کلے درد بنڈونا ایویں بوا کھڑکیا کنے آنا ایویں بوا کھڑکیا کنے آنا ایویں روڑے پانا کاما لب دیاں نہیں اے ٹور جمن اکوا تے ماما لب دیاں نہیں اور کمے کی آکھا دوست تینوں کر جاویں کتے ماں دے مرن تو پہلا مر جاویں او جگ اتے پھر مرن نو تھاما لب دیاں نہیں ٹور جمن اکوا آخری جملہ کہنا پڑے گا کہ ماں دا شاکر انت بھی چھوڑا سینا ماں دا شاکر انت بھی چھوڑا سینا آپ ڈگنا آپ اٹھنا پینا پھر آپ ڈگنا آپ اٹھنا پینا میرا پت بسم اللہ دیا پھر صداواں لب دیاں نہیں اے ٹور جمن اکوا تے ماما لب دیاں نہیں ایڈیاں گھوڑیاں جگتے چھاواں لب دیاں نہیں ٹور جمن اکوار تے ماما لب دیاں نہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔